बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अली रजा। 78 वज़ारा, 90,000 गाड़ियां और करोड़ों का बजट, फिर भी पाकिस्तान के अंदर नताइज जो हैं ज़ीरो आ रहे हैं। कारकर्दगी कुछ भी नहीं। कुछ जर्नैलों की आसिम मुनीर साहब से मुलाकात, आर्मी चीफ के साथ जर्नैलों की गई मुलाकात के अंदर कुछ तल्ख कलामी और कुछ पैगाम तहरीक इंसाफ के लिए और अगले जो वज़ीर आज़म आएंगे उनके लिए, और मौजूदा सियासी सूरत हाल पर कुछ तबादला ख्याल, इस पे बात करेंगे। दूसरी खबर ये कि आर्मी एक्ट के तहत जो कार्रवाई की जानी है उस पर एक कमीशन बनाने का सोचा जा रहा है और एक पिटीशन दायर की गई है। ये पिटीशन किसने दायर की, इस पे भी बात करते हैं। फिर कुछ लोग जो हैं वो अब एक हवा दे रहे हैं कि जनाब माजी के अंदर ये कुछ होता रहा, जैसे कि सलीम साफ़ी साहब को एक इंटरव्यू दिया गया कल रात। अलीम खान साहब ने ये इंटरव्यू दिया जो समा के ऑनर हैं उन्होंने, तो उसके अंदर उन्होंने कुछ बातें की। इसी से हम स्टार्ट लेते हैं कि अलीम खान साहब ने जो इंटरव्यू दिया उसके अंदर उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब की जो अहलिया हैं बुशरा बेबी, इनडायरेक्टली उन्होंने बातें की कि वो अमलियात के ज़रिए से सवार हैं इमरान खान के जहन पर और उनका अपना जहन काम नहीं कर रहा, जितने भी फैसले होते हैं वो वहीं से होते हैं। फिर इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें की गई उस इंटरव्यू के अंदर। ये भी कहा गया कि बुजदार का जो मामला था वो हमने इमरान खान साहब के सामने रखा था और इमरान खान साहब ने कोई जवाब नहीं, उस तरह रिएक्शन नहीं दिया था, बल्कि वो उन्होंने एक एसएमएस जो था वो पढ़कर सुनाया, काफ़ी मैसेज पढ़कर सुनाए, लेकिन उसके अंदर जो एक इंटरेस्टिंग चीज़ थी वो ये थी कि बुजदार को हमने लगाया है और इनको हमने अभी रखना है। तो बुजदार साहब के जो करप्शन केसेस थे उसकी कहानी, ताहिर खुर्शीद साहब जो थे उनकी कहानी, ये सब इमरान खान साहब को पता था, ये अलीम खान साहब ने दावा किया। इसके अलावा भी उन्होंने कुछ बहुत सारी बातें की। खैर, अब हम आते हैं अपने दूसरे टॉपिक की तरफ कि 13 जर्नैलों की मुलाकात हुई आर्मी चीफ के साथ, जिसके अंदर कुछ रिटायर्ड भी लोग शामिल थे। उसके अंदर एक मकबूल सदीकी साहब एक जर्नैल हैं, रिटायर हो चुके हैं, मुशर्रफ के एक वजीर भी रहे, तो बड़े ही जाने माने गवर्नर भी रह चुके हैं, तो बड़ी ही जानी मानी शख्सियत। उन्होंने आर्मी चीफ के सामने कुछ खदशात का इजहार किया, कुछ बातें की। उसके उन्होंने कहा कि जो मौजूदा हालात हैं पाकिस्तान के बहुत ख़राब हैं और किसी सियासी जमात के साथ अगर किसी के वाबस्तगी होती है तो या उसको कोई नुकसान पहुंचाया जाता है तो तनकीद एक इदारे पर आ जाती है, यानी कि आर्मी और फौज पर आती है। तो कोई इस तरह का तासुर नहीं मिलना चाहिए। आर्मी चीफ साहब ने बड़ा एक कहा गया कि सबसे लंबा जो खताब था, जो ब्रीफिंग थी, मकबूल सदीकी साहब ने दी। ये इमरान शफकत साहब हैं, उनके बकौल ये अल्फाज जो है मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि उन्होंने ये पैगाम दिया, उन्होंने ये लोगों के सामने चीज़ें रखी। तो आर्मी चीफ साहब ने ये उनकी बात जो थी तहम्मुल के साथ सुनने के बाद कहा कि ठीक है, आपके खदशात जो हैं वो दुरुस्त भी हैं और आपकी बातें दुरुस्त भी हैं, लेकिन यहाँ पे जो बातें होती हैं बाहर जाके हुब्बुल वतनी साबित करने की किसी को कोई ज़रूरत नहीं कि मुहिब्बे वतन बन के बाहर जा कहें कि हमने सियासी जमातों का एक बेरा उठाया, क्योंकि बहुत सारे जो लोग पहले थे उन्होंने भी कुछ ऐसी ही बातें की थी। तो आर्मी चीफ साहब ने वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया कि अगर कोई किसी ने सियासत करनी है तो वो बाहर जाए, अपनी पार्टी बनाए, किसी पार्टी में शमूलियत इख्तियार करें, यहाँ से जो मराहत मिलती हैं उसको छोड़ दे, तरक कर दे, तो फिर जाके जो मर्जी करे, लेकिन इदारे को किसी किस्म की हम गुंजाइश नहीं देंगे बदनाम करने की। अब आर्मी एक्ट की जो गूंज है वो तेज हो रही है कि उसके तहत मुकदमात जो हैं बनाए जाएंगे और सजाएं दी जाएंगी, और कुछ लोग इतराफ़ कर रहे हैं इमरान खान के कारकुन के हमें एक तरबियत याफ्ता स्टाफ दिया गया और उस स्टाफ के नीचे हम जा रहे थे और सारा काम कर रहे थे उन्हीं के कहने पर। कुछ लोग ये दावा कर रहे हैं जो वीडियो सामने आ रही हैं या वीडियोस बनवा कर सामने मार्केट के अंदर फेंकी जा रही हैं। तो आर्मी एक्ट के तहत अगर ये मुकदमात दायर होते हैं और सजाएं मिलती हैं तो इस हवाले से एक पिटीशन दायर हुई जिसके अंदर लतीफ़ खोसा साहब एक वकील हैं, इत्तेज़ाज़ हसन साहब और वकला तंजीमों ने भी हमायत की कि जनाब एक पिटीशन दायर की गई है कि हम उठ खड़े होंगे इन फैसलों के खिलाफ जो आर्मी एक्ट के तहत किए जाएंगे। माजी के अंदर भी ऐसे ही गलतियाँ की गई और अब भी वैसी ही गलतियाँ की जा रही हैं। अदालतें मौजूद हैं, सिविल अदालतों में मुकदमात चलाए जाएँ, ये कहा गया। अब दो नाम जो सामने आए हैं वज़ीर आज़म के लिए, अगले जो आएंगे
وہ کون سے ہیں اس پہ بات کرتے ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری اور شہباز شریف صاحب. شہباز شریف صاحب ایک مفاہمت کی پالیسی اپناتے ہیں. اس پالیسی کے تحت انہوں نے حکومت اپنی بنانی بھی ہے اور چلانی بھی ہوتی ہے. آرمی کے ساتھ وہ بڑی اچھی بنا کر رکھتے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب ابھی میچور نہیں, سیاست کے کھلاڑی نہیں, اور سیاست کے اندر انہوں نے کوئی زیادہ سرو نہیں کیا, تجربہ نہیں, تو اس وجہ سے لگتا نہیں کہ ان کو لایا جائے گا. کچھ خدشات یہ بھی ظاہر کیے جا رہے ہیں. تو شہباز شریف صاحب بھی سوٹ کریں گے اسٹیبلشمنٹ کو بھی, اداروں کو بھی, اور تمام لوگوں کو, کیونکہ عمران خان کو تو کسی بھی صورت لانے کا سوچا بھی نہیں جا رہا, اور عمران خان کو آؤٹ کرنے کا سیاست سے پلان کیا جا رہا ہے. ہر طرف سے, ہر لحاظ سے عمران خان کو پیچھے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. نواز شریف کو عوام قبول نہیں کرے گی, اور اگر نواز شریف کو بنایا جاتا ہے تو پھر عوام نے جب قبول نہ کیا تو پھر اداروں پر ایک بوجھ آئے گا, ایک دباؤ آئے گا, اور یہاں پر دنگے فساد ہوں گے, اور پھر احتجاج کا سلسلہ شروع ہو جائے گا, پروٹیسٹرز باہر نکلیں گے, تو حالات خراب ہونا شروع ہو جائیں گے. اس لیے سوچا یہ گیا ہے کہ, اور دوسری جانب جو زرداری صاحب ہیں انہوں نے بھی اپنی سی وی بھیجی ہوئی ہے, اور وہ بھی سمجھتے ہیں کہ میں ابھی موجود ہوں میدان کے اندر, اور اگر بلاول نہیں تو میں تو ہوں, پھر میں آ سکتا ہوں وزارت کے لیے, وزیر اعظم بننے کے لیے میں تیار ہوں. انہوں نے یہ پیغام بھی دیا. اب ملک کے اندر دیکھیں کہ زرداری کی حکومت, تمام لوگ اس وقت حکومت کے اندر ہیں. ایم کیو ایم حکومت میں, پیپلز پارٹی حکومت میں, باپ بلوچستان جو پارٹی ہے وہ حکومت میں, نیشنلز پارٹی حکومت کے اندر, پی ایم ایل این حکومت کے اندر, جمہوری وطن پارٹی حکومت کے اندر, جی ڈی اے حکومت کے اندر. تمام کے پاس کوئی نہ کوئی عہدہ ضرور ہے, لیکن جو تمام اہم وزارتیں ہیں وہ نون لیگ کے پاس موجود ہیں, سوائے وزارت خارجہ کے. تو تمام پارٹیاں اس وقت حکومت کے اندر ہونے کے باوجود کارکردگی زیرو ہے. 78 وزراء ہیں اس وقت فیڈرل کے اندر, اور جناب کروڑوں کا بجٹ جا رہا ہے, 90,000 گاڑیاں استعمال کی جا رہی ہیں, لیکن رزلٹ کچھ بھی نہیں, زیرو رزلٹ ہے. اب دیکھیں کہ ان تمام چیزوں کے اندر, ان تمام وسائل کا ہوتے ہوئے بھی اگر ملک ڈیفالٹ کی جانب جا رہا ہے تو اس میں ذمہ دار کون ہے؟ کیا شہباز شریف ہے, یا پھر وہ لوگ ہیں جو شہباز شریف کو سلیکٹ کر کے لائے تھے؟ اب الیکشن بلاول بھٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ اسی طرح ہوں گے جس طرح کراچی کے ہوئے, یعنی کہ دھاندلی ہوگی, اور اسی طرح مجھے جو ہے اقتدار کے اندر لایا جائے گا. تو دوسری جانب مسلم لیگ نون نے بھی اظہار کیا, اپنے جو نظریات تھے وہ سامنے رکھے کہ جس طرح کشمیر اور کراچی کے اندر الیکشن ہوئے اس طرح کے الیکشن نہیں ہونے چاہیے. اور اسد امان صاحب جو تحریک انصاف کے چیئرمین تھے جناب, جو 32-33 ارکان پیش نہیں ہوئے تھے, ووٹ نہیں جنہوں نے ڈالا تھا, وہ بھی میدان کے اندر آئے آج, اور انہوں نے کہا کہ 9 مئی کے بعد جو ہیں ہم اپنے گھر نہیں جا سکے, ہمارے کارکن جیلوں میں ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے اور پیپلز پارٹی کی مخالفت کریں گے. پیپلز پارٹی نے اس صوبے کو تباہ کر کے رکھا ہے. بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کے سامنے ماضی کے اندر بھی آئیں اور اب آگے بھی آ رہی ہیں. تمام سیاسی پارٹیوں کے کارنامے ماضی کے اندر بھی لوگ دیکھ چکے اور اب بھی دیکھ رہے ہیں, لیکن نہ عوام سمجھی, نہ ادارے سمجھے, اور نہ سیاسی پارٹیوں نے اپنا رویہ تبدیل کیا کہ ملک کو کس جانب ہم لے کر جا رہے ہیں. دیکھیں کہ کل کیا ہوگا. آج تو جو بھی ہوا آپ کے سامنے ہے. اب تک لے اتنا ہی, مجھے اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے. اللہ حافظ.